सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आखिरी अयाम रमज़ान के चल रहे हैं, ईद की भी तैयारियां चल रही होंगी। अल्लाह पाक आप सबके लिए ईद की खुशियां दुबाला करे और इस मुल्क के पाक के लिए अमन और मोहब्बत का पैगाम हर तरफ से आए। जाफर एक्सप्रेस का बदकिस्मत जो हादसा हुआ, आप लोगों ने पूरी डिटेल्ड मेरी उसके ऊपर वीलॉग भी सुन चुके होंगे और सारा नेशनल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, दोस्त मीडिया, दुश्मन मीडिया, सब ने भरपूर तरीके से उसको कवर किया। अच्छा, अब कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जब जो प्लानर्स होते हैं ना, जब भी इस तरह का कुछ सैबोटेज प्लान करते हैं, कुछ उनके लिए हमेशा स्टेट ने सरप्राइजेस रखे होते हैं। जो जाफर एक्सप्रेस की प्लानिंग की गई थी, गो के वो बड़े सीजन्ड एक हमारे जो मशरकी जो हमसाया मुल्क है, उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी के एक कारीगर ऑफिसर ने उसकी सारी प्लानिंग की। वो प्लानिंग भी सारी निकल आई है, वो तो अभी खैर जो वेस्ट के मीडिया ने अपने ऊपर दे भी दी है, आउट हो गई वो सारी स्टोरी। मगर उन्होंने जो प्लानिंग की थी कि वो जहां सैबोटेज करना था, जाफर एक्सप्रेस को रोकना था, जहां पटरी को आईडी से उड़ाया, उसके बाद जाफर एक्सप्रेस ने टनल के अंदर ब्लॉक होना था, जहां मोबाइल की कवरेज नहीं होनी थी और आराम से सबको उन्होंने हॉस्टेजेस बना के ले जाना था और उसके बाद सारा जो दहशतगर्द तंजीमें अपने अजाइम के लिए करती हैं वो करना था। समटाइम स्टेट गिव देम सरप्राइज, और ये जाफर एक्सप्रेस की सूरत में सरप्राइज उनको मिला। उनकी सोच भी नहीं वहां पहुंच सकती थी जहां हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने पहुंच के ऑपरेशन किया। जिस प्लानर ने प्लानिंग की थी, जब उसने ब्रीफिंग दी थी, उसकी वीडियोस भी अभी बहुत अनकरीब आपके सामने आने वाली हैं, और उसने ये लफ्ज यूज किया था कि सर दिस इज 200% फुल प्रूफ प्लान। यहां कम से कम 48 घंटे तक कोई भी सिक्योरिटी फोर्सेस का बंदा नहीं पहुंच सकेगा, और 48 घंटे में 2 दिन तो हम अपना काम कर चुकेंगे। और बज़ाहिर जो अगर ट्रेन देख के फैसला किया जाए तो उसकी प्लानिंग कोई गलत नहीं थी। मगर रमेश कुमार साहब, आप भूल गए थे कि ये जो सीने में ईमान लिए दिल हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं ना, इनके लिए कोई ऑब्स्टिकल नहीं होता। मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही, काफिर है तो करता है शमशीर पे भरोसा। शायद थोड़ा शेर में कुछ आगे पीछे हो गया हो तो मैं माजरत चाहता हूं। तो ये आपकी सरप्राइज जब आपको मिला ना, कि जब आपको 48 मिनट के अंदर अंदर उन शाहीनों ने आपको आके दबोचा, और जब फिर उन दहशतगर्दों को इन्होंने फिनार किया और अपने लोगों को सेफली एग्जिट कराया, अब उनकी डेड बॉडीज जो थी उन दहशतगर्दों की, वो इनके हाथ थी। अब उनका एक प्रोसीजर होता है, उनको कोयटा लाया गया, उनका एक वो सारे एंटी स्टेट जो वो लोग थे, उनको जब उनका एक सिविल हॉस्पिटल में उनका पोस्टमार्टम होना था, उनका पूरा जो चिप्स, उन रमेश कुमार साहब ने जो चिप्स अंदर डाली हुई थी ना, जो उनका ट्रैक कर रही थी सैटेलाइट से, वो चिप्स निकलनी थी, उसके अंदर उन चिप्स के अंदर पूरा डाटा था, वो पूरी ब्रीफिंग थी, वो बड़ा कुछ था अंदर जो उनकी बॉडीज के अंदर से निकलना था। अब जो ये शोर मचाया गया ना, ये जो लांगू ने, जो बदरंग लांगू ने जो शोर मचाया, जिसको मारंग लांगू कहते हैं, कि हमें बॉडीज दें, हमें बॉडी, वो पीछे जो बैठा रमेश कुमार था,
وہ اس کو ڈنڈا دے رہا تھا کہ باڈیز لو، کیونکہ اگر باڈیز تمہارے ہاتھ نہ آئی تو وہ چپس آؤٹ ہو جائیں گی اور سارا ڈیٹا نکل جائے گا۔ اب جب وہ باڈیز اس کے ہاتھ نہیں آ رہی تھی، انہوں نے ایک پورا تماشا لگایا، کوئٹہ کے اندر ڈرامہ کیا۔ اس ڈرامے میں جب سیکورٹی فورسز کے جتنے بھی ارد گرد لوگ کھڑے تھے ان کے ہاتھوں میں سٹکس تھیں، they did not have even weapons۔ جب وہ سٹکس کے ان کو سمجھ آ گئی کہ یہاں تو تماشا نہیں بننا، تو اپنے ہی ہتھیاروں سے انہوں نے 3 بندے اپنے مروا دیے۔ اس کے بعد انہوں نے اس کو بدماشی شروع کی ہے۔ پھر وہ موب لے کے گئے ہیں پورے کا پورا، جو انہوں نے سول ہاسپٹل کے اوپر اٹیک کیا، اور اس کے بعد وہی رمیش کمار کی انسٹرکشن کے مطابق انہوں نے وہ باڈیز پوری جو ہیں وہ ادھر سے ایکسٹریکٹ کی ہیں، وہ دہشت گردوں کی، اور باڈیز اڑا کے لے گئے۔ میں اب آپ کو پاکستانی ہوں، اب یہ کیس میں آپ کے آگے رکھتا ہوں، مجھے بتاؤ کہ اسٹیٹ جب ایک ماں کی طرح آپ کا خیال کر رہی ہے، آپ کی ساری بدماشیاں وہ آپ کو بچہ سمجھ کے اگنور کر رہی ہے، آپ نے جتنے بھی فورن فنڈنگ لے کے جتنا بھی آپ اس کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں، اسٹیٹ پھر بھی ماں کی طرح آپ کو بیہیو کر رہی ہے۔ مارنگ، آپ کی بیٹی اسٹیٹ کے خرچے پہ آج بھی لمز میں پڑ رہی ہے۔ آپ جائیں لاہور، جا کے اس بچی کو ملیں، آپ کو لگے گا جیسے کسی پرنس ولیم کی بیٹی یہاں پڑھ رہی ہے۔ یہ اسٹیٹ کا دل ہے کہ جس اسٹیٹ کو آپ آئے دن بیچ چوک میں کھڑے ہو کے گالیاں نکال رہے ہو، اس اسٹیٹ کا کتنا بڑا ماں اور باپ کی طرح دل ہے کہ وہی اسٹیٹ آپ کی بیٹی کو لمز میں شہزادیوں کی طرح پڑھا رہی ہے۔ اور وہ ادھر بھی آئے دن اس نے 4-5 اپنی ساتھ دوستیں لے کے، اور اس نے وہ کوئی ایجیٹیشن اس کے اوپر، کبھی وائس چانسلر کے خلاف، تو کبھی اونرز کے خلاف، تو کبھی کھانے کی ٹیبل الٹا رہی ہوتی ہیں۔ وہ بچی ہماری، بچے سانجے ہوتے ہیں۔ لیکن اب یہ جب آپ نے ڈیڈ باڈیز کی لائن کراس کی ہے، میں اب اسٹیٹ سے، میں اپنے پاکستانی ہوں، دیکھو یہ صرف مارنگ پاکستانی نہیں ہے، یاد رکھنا جن کو مروایا جا رہا ہے وہ بھی پاکستانی ہے۔ جو بچے یتیم ہوئے ہیں، جو عید پہ آج یتیمی میں جو عید گزاریں گے، جو بیوائیں آج مارنگ بلوچ کی کال کی وجہ سے بیوہ ہوئی ہیں، وہ جو عید گزاریں گی وہ پاکستانی نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھنا، اسٹیٹ بہت سٹرونگ ہوتی ہے۔ جس دن اسٹیٹ نے فیصلہ کر لیا کہ آج تمہیں سیدھا کرنا ہے، اس کے بعد کوئی یہ رمیش کمار تمہیں بچانے نہیں آئے گا۔ یہ اسٹیٹ ہے جو تمہیں بھی پال رہی ہے، تمہارے بچے بھی پال رہی ہے۔ خدا کا خوف کرو۔ اب اگر اسٹیٹ اس ریڈ لائن کراس کرنے پہ کوئی ایکشن لے گی تو وہ حق بجانب ہوگی۔ پوری قوم اسٹیٹ کے ساتھ کھڑی ہے، اور دہشت گرد نہ کوئی دین نہ کوئی ایمان، مر گیا مردود، نہ جنازہ نہ درود۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ایڈوانس میں عید مبارک۔ اللہ حافظ۔